बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। 10th का चैप्टर 9 हम पढ़ रहे हैं। आज 9 जुलाई है। पैराग्राफ नंबर आज हमने 5 पढ़ना है। तो चैप्टर कौन सा है? चैप्टर है सिलेक्टिंग द राइट करियर। इसमें वो बताता है कि कौन सा पेशा, कौन सा जो शोबा है वो हम मुंतखब कर सकते हैं। और माजी में हमारे पास चॉइसेस कितनी कम थी, सिर्फ डॉक्टर, इंजीनियर या पायलट ही बनना हर एक का ख्वाब होता था। लेकिन अब बहुत सारे जो ऑनलाइन पोर्टल्स, फैशन डिज़ाइनिंग और भी बेशुमार जो गैर रवायती पेशे हैं वो नौजवानों के लिए मौजूद हैं। ये सारी चीज़ें जो हैं, अब हम आगे पढ़ते हैं कि वो आगे क्या कहता है इसमें। तो सबसे पहले 5th पैराग्राफ पढ़ने से पहले हम क्या करते हैं, हम इसके डिफ़िकल्ट वर्ड्स के मीनिंग देखते हैं। सबसे पहला वर्ड है काउंसलर। काउंसलर का मतलब होता है काउंसलर, काउंसलिंग, मशावरत होती है। ये आपने 10th चैप्टर में पढ़ा था, 9th में, ठीक है। तो काउंसलर कौन होता है? मशीर, यानी मशावरत करने वाला, मशवरा देने वाला, नसीहत करने वाला, उसको काउंसलर कहते हैं। उसके बाद है की रोल। की रोल का मतलब होता है अहम किरदार या बुनियादी किरदार। हाईलाइट, नुमायाँ बनाना, उजागर करना, ज़ोर देना। डिटर्मन, तय करना। डिटर्मन, तय करना। ये डिटर्मन होता है, सबसे ज़्यादा स्टूडेंट्स इस वर्ड को गलत बोलते हैं, डिटरमाइन बोलते हैं। डिटरमाइन नहीं, डिटर्मन, तय करना। एनालाइज, तज्जिया करना। एनालाइज, तज्जिया करना। सजेस्ट, तजवीज़ करना। सजेस्ट, तजवीज़ करना। एप्टीट्यूड, जहनी सलाहियत। एप्टीट्यूड, जहनी सलाहियत। फिक्स, उलझन। फिक्स, उलझन। अनअवेयर, बेखबर। अनअवेयर, बेखबर। मार्केट ट्रेंड्स। मार्केट, मंडी, ट्रेंड्स, रुझानात, मंडी के रुझानात। मार्केट ट्रेंड्स, मंडी के रुझानात। लाइफ चेंजिंग, ज़िंदगी बदल देने वाला। लाइफ चेंजिंग, ज़िंदगी बदल देने वाला। प्रोमोट, फ़रोग देना। प्रोमोट, फ़रोग देना, फ़रोग देना, ठीक है। ये इसके डिफ़िकल्ट वर्ड्स हैं। अब हम इसका पैराग्राफ पढ़ते हैं। जी बच्चों, ये पैराग्राफ नंबर 5 है। इसकी हमने रीडिंग करनी है, तो इसको हम पढ़ते हैं। करियर काउंसलर्स। पेशे के बारे में मशीर आर जनरली वेल इन्फॉर्म्ड। जनरली, अमूमन, वेल इन्फॉर्म्ड। वेल इन्फॉर्म्ड का मतलब अच्छी तरह आगाह होते हैं। अबाउट सच ट्रेंड्स, इस तरह के रुझानात के बारे में। यानी जैसा हमने पिछली जो है पैराग्राफ में पढ़ा था कि काम पे रखने के रुझानात क्या हैं, मंडी की तलब क्या है, ये सारी भी काबिल गौर बातें हैं। तो जो करियर काउंसलर होते हैं, यानी जो मशीर होते हैं, करियर के बारे में मशावरत करने वाले पेशावर लोग होते हैं, ये अच्छी तरह से जानते हैं कि इस तरह के रुझानात के बारे में, इस तरह के रुझानात के बारे में अच्छी तरह आगाह होते हैं। दे कैन प्ले ए की रोल। वो एक बुनियादी किरदार अदा कर सकते हैं इन गाइडिंग, रहनुमाई करने में, द यूथ, नौजवानों की, टूवर्ड्स, की जानिब, ए रिवार्डिंग। रिवार्डिंग का मतलब नफ़ा बख्श, प्रोफेशन, पेशे की तरफ। वो नौजवानों की रहनुमाई में बुनियादी किरदार अदा कर सकते हैं एक नफ़ा बख्श पेशे की जानिब, ठीक है। यानी एक नौजवान को नफ़ा बख्श पेशे की जानिब भेजने में, रहनुमाई करने में वो बुनियादी किरदार अदा कर सकते हैं, ठीक है। पेशों के बारे में जो मशीर होते हैं, ये आम तौर पर इन रुझानात के बारे में अच्छी तरह आगाह होते हैं। ये बुनियादी किरदार अदा कर सकते हैं गाइडिंग द यूथ, नौजवानों की रहनुमाई में, टुवर्ड्स अ रिवार्डिंग प्रोफेशन, एक रिवार्डिंग नफ़ा बख्श पेशे की तरफ। दिस हाईलाइट्स, ये चीज़ ज़ोर देती है द इम्पोर्टेंस, अहमियत पर, ऑफ ए फुल टाइम। फुल टाइम का मतलब होता है कुल वक्ती, कुल वक्ती करियर काउंसलिंग डिपार्टमेंट, करियर काउंसलिंग के शोबे पर, एट द स्कूल लेवल, स्कूल की सतह से ही। ये चीज़ स्कूल की सतह से ही एक कुल वक्ती करियर काउंसलिंग के शोबे की अहमियत पर ज़ोर देती है। यानी ये चीज़ हमें बताती है कि स्कूल में एक कुल वक्ती
ڈپارٹمنٹ ہونا چاہیے کریئر کونسلنگ کا. دا جاب آف دس ڈپارٹمنٹ، اس شعبے کا کام شوڈ بھی ہونا چاہیے ٹو ڈٹرمن، کہ وہ طے کریں دا پرسنالٹیز آف اسٹوڈنٹس کی پرسنالٹیز کو، کہ وہ یہ طے کریں کہ اسٹوڈنٹس کی پرسنالٹیز کیسی ہیں. ٹو آبزرو، مشاہدہ کریں، اینڈ انالائز، اور تجزیہ کریں دیر انٹرسٹ، ان کی دلچسپیوں کا مشاہدہ اور تجزیہ کریں. اینڈ ٹو سجیسٹ سوٹیبل کریئر، اور تجویز کریں مناسب پیشے اکارڈنگ ٹو دیئر ایپٹیٹیوڈ، ان کی ذہنی صلاحیت کے مطابق. ٹھیک ہے، اس شعبے کا کام ہونا چاہیے کہ یہ اسٹوڈنٹس کی شخصیات کو، طالب علموں کی شخصیات کو طے کریں، ان کی دلچسپیوں کا مشاہدہ کریں اور تجزیہ کریں، اور مناسب کریئر تجویز کریں ان کے ذہنی رجحان کے یا ذہنی صلاحیت کے مطابق. موسٹ آف دا پیرنٹس، زیادہ تر والدین، اینڈ اسٹوڈنٹس، اور طالب علم، فائنڈ دیم سیلوز ان اے فکس، اپنے آپ کو الجھن میں پاتے ہیں. فکس کا مطلب الجھن، یعنی جب بندہ فیصلہ نہ کر پا رہا ہو، تو زیادہ تر والدین اور طالب علم خود کو الجھن میں پاتے ہیں. وین ڈیسائیڈنگ آن اے کریئر کا ڈیسائیڈ کرتے وقت، یعنی ایک پیشے کا، ایک شعبے کا انتخاب کرتے وقت زیادہ تر والدین اور اسٹوڈنٹس اپنے آپ کو الجھن کا شکار پاتے ہیں. پیرنٹس آر انویئر، والدین بے خبر ہوتے ہیں. آف مارکیٹ ٹرینڈز، مارکیٹ کے رجحانات سے، والدین منڈی کے رجحانات سے بے خبر ہوتے ہیں. ایجوکیشنل سسٹمز، تعلیمی نظام سے. اینڈ اور دا اسکوپ، دائرہ کار، وسعت، آف اینی پرٹیکولر ڈسپلن، کسی مخصوص تعلیمی ضابطے کے. والدین منڈی کے رجحانات، تعلیمی نظام اور کسی مخصوص تعلیمی ضوابط کی وسعت سے بے خبر ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، ان تینوں چیزوں سے وہ بے خبر ہوتے ہیں. کون کون سی چیزیں؟ منڈی کے رجحانات، تعلیمی نظام اور کسی مخصوص تعلیمی ضوابط کی وسعت سے. سملرلی، اسی طرح 14-15 ایئرز اولڈ اسٹوڈنٹ، 14-15 برس کے طالب علم، آر ناٹ میچور انف، اتنے سمجھدار نہیں ہوتے، ٹو میک سچ لائف چینجنگ ڈیسیجن، کہ وہ اس طرح کے لائف چینجنگ، زندگی کو بدل دینے والے ڈیسیجنز کر سکیں. ڈیسیجنز کا مطلب فیصلے. ٹھیک ہے، تو اسی طرح سے 14-15 برس کے طالب علم اتنے سمجھدار نہیں ہوتے کہ وہ یہ زندگی بدل دینے والے فیصلے کر سکیں. سو لہٰذا اٹ از وائڈلی فیلٹ، بہت زیادہ اس بات کو فیل کیا جاتا ہے، محسوس کیا جاتا ہے، دیٹ کریئر کونسلنگ، کہ کریئر کے بارے میں جو مشاورت ہے، یعنی پیشے کے بارے میں مشاورت، مسٹ بی پروموٹڈ، اس کو فروغ دیا جانا چاہیے، فرام اسکول لیول، اسکول کی سطح سے. لہٰذا اس بات کو بہت زیادہ محسوس کیا جاتا ہے کہ پیشوں کے بارے میں مشاورت کو اسکول کی سطح سے ہی فروغ دیا جانا چاہیے، یعنی اس کو اسکول کی سطح پر ہی شروع کر دینا چاہیے، اور طالب علموں کو بتانا چاہیے کہ کون کون سے پیشے ان کے لیے مناسب ہیں. ٹھیک ہے بچوں، تھوڑا سا مشکل ہے، پھر بھی اگر کوئی بات نہیں سمجھ آئے تو ضرور پوچھنا. اللہ حافظ.